अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अली शेख ऑफिशियल। दोस्तों, और मैं ये तो नहीं कहता कि ये वीडियो देखने के बाद आपकी ज़िंदगी तब्दील हो जाएगी, लेकिन सोचने समझने का आपका अंदाज़ ज़रूर बदल जाएगा। आज मैं आपको रोशनास करवाऊंगा पानी पर की गई एक जदीद साइंसी तहकीक से कि जिसके मुताबिक अगर पानी के सामने चंद कलिमात अदा किए जाएं तो उसकी खासियत बिल्कुल बदल कर रह जाती है। उसी के साथ साथ आपको बताऊंगा कि ये जो पानी के सामने हम कुरानी आयात दम करने की फ़िलोसफ़ी पर जीते हैं, उन कुरानी आयात के पानी पर दम करने से क्या असरात मुरतब होते हैं और पानी के ख़वास में क्या तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं। ये तजुर्बा और तहकीक पूरी तफसीलात के साथ आप तक पहुंचाऊंगा, लेकिन उसी के साथ साथ आपको दरख्वास्त है, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाकर और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दें। ख़वातीन और हज़रात, मारूफ साइंसदान डॉक्टर मिसारो इमोटो के मुताबिक पानी का अपना ना कोई रंग है ना बू और इसकी कोई ठोस माहियत भी नहीं, बल्कि पानी हर चीज़ के असरात को अपने अंदर जज़्ब कर लेता है और जिस चीज़ में ढालो वही माहियत इख्तियार कर लेता है। वाज़ेह रहे कि प्रोफेसर मिसारो इमोटो एक तहकीकी इंस्टीट्यूट चलाते हैं और गुज़िश्ता 20 साल से पानी की खसूसियात, उस पर असरअंदाज होने वाले अवामिल, बिलखुसूस कुरानी आयात की असर पजीरी और इंसानी रूह पर उसके होने वाले असरात का मुतालिया कर रहे हैं। उन्होंने इस ज़मन में कई अहम तहकीकात भी की हैं और उसके नताइज अपनी किताब द हिडन मैसेज इन वाटर में बयान किए हैं। डॉक्टर मिसारो इमोटो की ये किताब उर्दू में ट्रांसलेट होके पानी के अजैबात के नाम से हमारे मुल्क में भी दस्तयाब है, जिसे पढ़कर हमें पानी के ऊपर शुक्र और नाशुक्री के अल्फाज का हैरान कुन असरात का अंदाज़ा होता है। पानी पर कुरानी आयात दम करने से क्या असरात मुरतब होते हैं, ये तो आपको आगे चल के बताऊँगा। पहले आपको बताऊँगा कि पानी के सामने कुछ दुनियावी कलामात बोले जाएँ तो उसकी खसूसियात पर क्या तब्दीलियाँ देखने में आती हैं। इस जापानीज़ साइंसदान ने अपनी तहकीक का आगाज़ पानी को अपनी लेबॉर्ट्री में बर्फ़ के ज़र्रात यानी क्रिस्टल की शक्ल में जमाने से किया। इस मकसद के लिए डिस्टिल्ड वाटर, नलके के पानी, दरिया और झील के पानियों के नमूने लिए और उन्हें बर्फ़ की शक्ल में जमाया। इस तजुर्बे से उन्हें मालूम हुआ कि पानी अगर बिल्कुल खालिस हो तो उसके क्रिस्टल बहुत खूबसूरत बनते हैं, लेकिन अगर खालिस ना हो तो क्रिस्टल सिरे से बनते ही नहीं या बहुत बदशक्ल बनते हैं। साफ़ पानी वाली झील से भी क्रिस्टल बने, लेकिन नलके वाले पानी से क्रिस्टल बिल्कुल नहीं बने, क्योंकि इसमें क्लोरीन, दूसरे जरासीम, कुछ अज्जा शामिल थे। अब यहाँ पर उसने एक और तजुर्बा किया। एक ही पानी को मुख्तलिफ़ बोतल्स में जमा किया और हर बोतल के सामने मुख्तलिफ़ किस्म की मौसीकी बजाई। मौसीकी से हर किस्म के क्रिस्टल की एक नई शक्ल बन दी गई, यानी ये तय हुआ कि पानी हर मौसीकी से मुख्तलिफ़ असर लेता है। उसके बाद उन्होंने एक और तजुर्बा किया जिसने पूरी दुनिया को वरता हैरत में डाल दिया। उसने शीशे की सफ़ेद बोतलों में मुख्तलिफ़ अक़साम के पानियों के नमूने जमा किए। डिस्टिल यानी क्लियर वाटर वाली बोतल पर उसने लिखा आई हेट यू, यू फूल, और नलके के पानी वाली बोतल पर लिखा थैंक यू, आई लव यू, यानी खालिस पानी वाली बोतल को उसने हकारत अमेज़ जुमलों से मुखातिब किया और नलके के नासाफ पानी को शुक्रगुजारी के अल्फाज से। और उसने उन दोनों बोतल्स को लेबॉर्ट्री के मुख्तलिफ़ मकामात पर रख दिया। अब लेबॉर्ट्री के तमाम मुलाजमीन से कहा, जब भी इन बोतल्स के सामने से गुजरो तो यू फूल वाली पानी की बोतल को देख के कहो यू फूल, और थैंक यू वाली पानी की बोतल के पास ठहर के सीने पे हाथ रख के बड़ी शुक्रगुजारी से कहो थैंक यू। ये अमल 25 दिन जारी रहा और 25वें दिन दोनों बोतलों के पानियों को बर्फ़ बनाने के अमल से गुजारा गया तो नताइज हैरान कुन थे। इस तजुर्बे के नताइज के मुताबिक डिस्टिल यानी क्लियर वाटर से, जो कि खालिस पानी था, उसी से पहले खूबसूरत क्रिस्टल बने थे, लेकिन अब क्रिस्टल तो बने लेकिन इंतहाई बदशक्ल। नलके वाले पानी जिससे पहले क्रिस्टल बिल्कुल नहीं बने थे, लेकिन इस मर्तबा उस पर थैंक यू लिखा हुआ था और कई लोग 25 दिन तक इस पानी को देखकर थैंक यू कहते रहे थे। तो इस बार इस पानी से बेहतरीन और ख़ूबसूरत क्रिस्टल बन गए। उसका वाज़ेह मतलब ये था कि पानी बातों का भी असर लेता है और वैसी ही माहियत और खसूसियात अपना लेता है। अच्छी बातों से अच्छी खसूसियात और बुरी बातों से बुरी माहियत यानी शक्ल और सूरत। अब इन तजुर्बात से ये चीज़ समझ आती है
کہ جب ہم اسلامی تعلیمات کے مطابق پانی پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں تو اس میں کس طرح برکت پیدا ہوتی ہے، اور کھانے پینے کی چیزوں پر سورہ فاتحہ یا کوئی بھی قرآنی آیت پڑھتے ہیں تو پانی کی ماہیت کس طرح تبدیل ہو کر پینے والے کو شفا دیتی ہے۔ اب یہاں آپ کی توجہ پانی پینے کی ان عادات کی طرف مبذول کرواتے ہیں جو ہمارے پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتائی ہیں۔ پروفیسر مسارو ایموٹو کی اسی تحقیق کو نظر میں رکھیے اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث سنیے جو حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اونٹ کی طرح ایک ہی گھونٹ میں پانی نہ پی جایا کرو بلکہ 2 یا 3 بار پیا کرو، اور جب پینے لگو تو بسم اللہ پڑھ کر پیا کرو، اور جب پی چکو تو الحمدللہ کہا کرو۔ اسی طرح پانی پینے کے آداب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب ہیں، اس میں یہ ہے کہ آپ اس کو اجالے میں دیکھ کر سیدھے ہاتھ میں بسم اللہ پڑھ کر اس طرح پئیں کہ ہر مرتبہ گلاس کو منہ سے ہٹا کر سانس لیں، پہلی اور دوسری بار ایک ایک گھونٹ پئیں، اور تیسری سانس میں جتنا مرضی چاہے پی جائیں۔ اب ذرا دیکھیے کہ ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 برس قبل ہی ہمیں آگاہ کیا تھا کہ جب بھی پانی پیو تو شکر گزاری کے کلمات ضرور ادا کرو، بسم اللہ سے اس کی شروعات کرو اور الحمدللہ پر اس کا اختتام کرو۔ جبکہ آج میں نے جاپانی پروفیسر ڈاکٹر مسارو ایموٹو کی جو تحقیق آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اس کے مطابق جب پانی کے سامنے دنیاوی شکر گزاری کے کلمات کہے گئے تو اس کی خصوصیات بالکل بدل کر رہ گئی۔ تو ذرا سوچئے، اگر اسی پانی پر ہم اللہ تعالیٰ کے کلام یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق کوئی خوبصورت بات یا کوئی دعا پڑھتے ہیں تو اس کے فوائد کیا ہوں گے۔ اور ناظرین، اس بات کو پروفیسر مسارو ایموٹو بھی مانتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام لینے سے اور پانی پر دم کرنے سے اس کی خاصیت تبدیل ہو کر رہ جاتی ہے، اور اس کے علاوہ انسانی کلام میں استعمال ہونے والے بہترین اور برترین کلامات سے بھی یہی اثر رونما ہوتا ہے۔ پروفیسر کا کہنا ہے کہ پانی پر کی جانے والی تحقیق کے بعد یہ راز آشکار ہوا کہ جب پانی پر قرآن کی آیات اور خاص طور پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر دم کرنے کے بعد اس قطرے کا انتہائی طاقتور دوربین سے معائنہ کیا گیا تو انکشاف ہوا کہ پانی کے قطرے نے اپنی شکل پھول کی طرح بنا لی، اور ایسا دکھائی دے رہا تھا کہ پانی کے قطروں نے کلام الہی کا اثر قبول کیا ہے۔ جبکہ یہ بھی ریکارڈ کیا گیا کہ جب پانی کے ان قطروں پر شیطانی کلمات یا گالیاں، برے الفاظ بکے گئے تو دوربین کی مدد سے یہ دکھائی دینے لگا کہ پانی کے اس قطرے نے اپنی ماہیت تبدیل کر دی ہے اور اس کی حیت انتہائی خراب دکھائی دینے لگی، یعنی پانی نے ان شیطانی اور خراب کلمات کا بھی اثر لیا ہے۔ پروفیسر مسارو ایموٹو سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض بھی تشریف لے گئے، اور وہاں انہوں نے آب زمزم پر بھی سحر حاصل تحقیق کی، اور انہوں نے لیکچر بھی دیے اور اس بات کا سریعان اعتراف کیا کہ دنیا کا یہ واحد پانی ہے جو اثر پذیری میں بے مثال ہے، اور اگر اس پانی پر بسم اللہ الرحمن الرحیم دم کر لیا جائے تو اس کے اثرات میں کئی گنا اضافہ ہو جاتا ہے۔ پروفیسر مسارو ایموٹو کا ماننا تھا کہ ان کے جانب سے ہر بار کی جانے والی تحقیق میں آب زمزم اور عام پانی کے حوالے سے نئی باتیں سامنے آتی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ میں نے کئی دیگر پانی کے گلاسوں کے برابر پانی میں جب آب زمزم کے چند قطرے ملائے تو یہ دیکھ کر انتہائی حیرانی ہوئی کہ آب زمزم کے اثرات اس سارے پانی میں دکھائی دینے لگے، اور وہ اس سارے معاملے کو دیکھ کر انتہائی حیرانی کا شکار ہو گئے کہ یہ آب زمزم کے قطرے دوسرے پانی کے اوپر حاوی ہوتے نظر آئے اور اس کی خاصیت اور ماہیت کو تبدیل کرنے لگے۔ پروفیسر مسارو ایموٹو کا یہ کہنا تھا کہ وہ یہ جان کر حیران رہ گئے کہ دنیا کے اکثر مسلم ممالک میں لوگوں کا آج بھی یہ معمول ہے کہ وہ بیمار کے علاج کے طور پر پانی پر قرآنی آیات پڑھ کر شکر گزاری کے کچھ کلمات پڑھ کر اسے وہ پانی پیش کرتے ہیں، اور یہ توقع رکھتے ہیں کہ اس پانی سے اسے شفا ملے گی۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ اس پانی سے انہیں شفا نصیب ہوتی ہے یا نہیں میں یہ تو نہیں جانتا، لیکن کم از کم یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ پانی پر قرآنی آیات یا شکر گزاری کے کلمات ادا کیے جائیں تو پانی اپنی خاصیت ضرور چینج کر لیتا ہے۔ اس لیکچر میں انہوں نے بتایا کہ
پانی میں اللہ تعالیٰ نے قوت سماعت، گویائی اور یادداشت رکھی ہوئی ہے، اور اس میں ماحول سے متاثر ہونے کی بھی صلاحیت موجود ہے۔